हमारा चैनल को चलाने का तरतीब कुछ बताते हैं आपको। हमने तालीमुल इस्लाम शुरू किया, उसका कुछ थोड़ा सा बाकी है, वो ख़त्म करना है क्योंकि फ़िक़्ह ज़रूरी है। और बश्त ज़ेवर का सिर्फ एक वीडियो अपलोड किया है, तो उसको भी ख़त्म करना है, यानी शुरू करना है और ख़त्म करना है, ठीक है ना। और इसी के साथ हमने इल्म सरफ़ शुरू किया, तो वो तकरीबन ऐसा समझो कि जितना हमने शेयर किया है 4-5 वीडियो और शेयर करके, तो आपको इल्म सरफ़ भी आ जाएगा। उसकी वीडियो शेयर करते रहेंगे बार जो बकाया है। लेकिन बहरहाल यहाँ तक फिर जब आपने 2-3 वीडियो और हमारे देख लिया, यानी 13 शेयर किए हैं, 5 और मिलाओ, तो फिर इल्म सरफ़ ये वीडियो सीखने के बाद फिर आप इल्म नहव सीख सकते हो और इल्म नहव को शेयर करना भी शुरू कर दिया है। तो फिर इसके बाद इल्म नहव चलेगा भी और इल्म सरफ़ चलेगा और फ़िक़्ह भी चलेगा उर्दू से, ठीक है। तो फिर इल्म नहव जब ख़त्म हो जाए, नहमीर जब ख़त्म हो जाए, ठीक है ना, तो फिर हम अरबी का जो किताबें हैं फ़िक़्ह की, वो भी शुरू करेंगे और उसमें नूरुल इज़ाफ़ वग़ैरह आप ले लें और हिदायतुन नहव ले लें, तो हमारा फिर हिदायतुन नहव को भी शुरू करेंगे, ठीक है। और इसके बाद जब थोड़ा-सा हिदायतुन नहव ख़त्म हो जाए, यानी नहमीर के बाद हिदायतुन नहव भी ख़त्म करना है, तो फिर हम मंतिक़ की किताब तैसीरुल मंतिक़ वो भी शुरू करेंगे। तो ये हमारी तरतीब होगी। तो फिर मंतिक़ पे थोड़ा चलेंगे और मंतिक़ के साथ इल्म सरफ़ तो ख़त्म हो जाएगा। तो फिर हम अदब का किताब शुरू करेंगे, वो देखते हैं। तो ये एजाज़ मौलाना एजाज़ साहब ने लिखा है नहवतुल अरब, वो पढ़ेंगे और देखते हैं तरीक़तुल असरिया, उससे पहले भी कोई और छोटी किताब पहले पढ़ ले, ठीक है। तो फिर इंशाअल्लाह ये जब चलेगी, तो फिर इसके बाद मंतिक़ भी कुछ ना कुछ चलता रहेगा। तो फिर इसके बाद इंशाअल्लाह तफ़सीर शुरू करेंगे। तो आप साथियों को इस वजह से बता दिया क्योंकि तफ़सीर अगर हम करेंगे तो हम आपको पूरी तरकीब सिखाएँगे कि कुरान की तरकीब क्या है। तरकीब की वजह से फिर माना बनता है, ठीक है ना। एराब तो लगे हुए हैं, तो एराब क्यों लगे हैं, ये इस पे ज़बर क्यों लगा है, ज़ेर क्यों लगा है, ठीक है ना। तो ये आपको इंशाअल्लाह हम सिखाएँगे और तरकीब के बग़ैर फिर तर्जमा समझ नहीं आएगा। तो फिर तरकीब हम आपको सिखाएँगे और तर्जमा सिखाएँगे और इसके बाद फिर तफ़सीर तो कम से कम 7 मरतबा मैं खुद पूरा करूँगा कुरान की तफ़सीर को। तो पहली मरतबा तफ़सीर में हम तर्जमे में हम ये कोशिश करेंगे कि हम कुरान का तर्जमा कर सकें। लफ्ज़ी तर्जमा जो हमारे उलमा ने लिखा है, ये क्यों लिखा है, तो वहाँ तक आपकी रसाई हो सके और कुछ न कुछ कोई नुक्ता तफ़सीर का हम छेड़ेंगे। तो फिर अगली मरतबा में हमने आपको तरकीब और तर्जमा सिखाया होगा, तो फिर तफ़सीर की तरफ तवज्जो देंगे और फिर तफ़सीर में भी तसव्वुफ़ वालों ने तफ़सीर किया होगा और जो उलमा उसके मतलब जो फ़िक़ही मसाइल निकाल रहे हैं, तो उन्होंने तफ़सीर किया होगा। तो फिर इन चीज़ों को ये जो 7 मरतबा हमने करना है, तो इनमें किसी में क्या छेड़ना है, किसी में क्या छेड़ना है, ये तरीका होगा इंशाअल्लाह। तो आप कोशिश करें हमारे किसी वीडियो को मिस ना करें और इसके साथ अगर आपको उर्दू से जो हमने आपको जल्दी-जल्दी क्या नाम है, ये तालीमुल इस्लाम आपको सुनाया और बश्त ज़ेवर सुनाया, तो यहाँ से आपके मसाइल आपके ज़हन में होंगे, तो फिर वहाँ जब हम फ़िक़्ह की किताबों में जाएँगे, अरबी की किताबों में, तो मसला आपके ज़हन में पहले से होगा, तो फिर वहाँ आपको तर्जमा तरकीब आना आसान हो जाएगा। और उसूल फ़िक़्ह भी आपको इंशाअल्लाह पढ़ाएँगे और इल्म की 5 किस्में हैं जो अल्लाह ताला को मक़सूद हैं, उसके 5 किस्में हैं। इसी तरह तो तर्जमा वग़ैरह सीखने, कुरान की तर्जमा वग़ैरह सीखने के लिए तो ज़्यादा चीज़ें हैं।
تو وہ کوई 15 چیزیں بتا رہے ہیں، تو وہ 15 بھی آپ کو پورا کر کے دیں گے انشاءاللہ، اور وہ 5 پہ بھی انشاءاللہ کام کرتے رہیں گے۔ تو آپ کوشش کریں ہماری کسی ویڈیو کو مس نہ کریں، اور ہم پلے لسٹ ہم نے بنایا ہے، تو علم نحو کا اپنا پلے لسٹ ہوگا، اور علم صرف کا اپنا پلے لسٹ ہے، اور تعلیم الاسلام کا اپنا پلے لسٹ ہے، اور اس طرح بشت زیور کا اپنا پلے لسٹ ہے، ٹھیک ہے۔ پھر ہدایت النحو کا اپنا پلے لسٹ ہوگا۔ اس طرح علم منطق میں جو کتابیں ہیں تو اس کا اپنا پلے لسٹ ہوگا، تو آپ پلے لسٹ میں جاؤ گے تو منطق کو دیکھنا ہے تو منطق کے پلے لسٹ کو دیکھو گے، اور اگر آپ نے نحو کو دیکھنا ہے تو نحو کا پلے لسٹ آپ کو لگے، اگر آپ نے فقہ کو دیکھنا ہے تو فقہ کے پلے لسٹ کو آپ دیکھو گے، تو اس طرح پھر آپ کو انشاءاللہ آسانی ہوگی، اور ہم کوشش کریں گے کہ ہم تکرار نہ کریں۔ ایک چیز ہم نے ایک مرتبہ بیان کیا ہے تو ہم اس کو دوسری مرتبہ بیان کرنے کی کوشش نہیں کریں گے، بھولے سے ہو جائے تو الگ بات ہے۔ اور اس کے ساتھ ایک پلے لسٹ ہمارے چینل کو دیکھنے کا طریقہ ہوگا، اس کا اپنا الگ پلے لسٹ ہوگا، ٹھیک ہے۔ اور اپنی بات جو ہم کچھ اصلاح یا اس طرح کوئی بات کرنا چاہے تو وہ اپنی بات اس پلے لسٹ کا نام ہوگا، وہ اس میں ہوگی وہ باتیں۔ اور ایک پلے لسٹ ہمارے بڑوں کے اقوال ہے، جیسے مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ ہے، مولانا یوسف رحمۃ اللہ علیہ ہے، اور بہت سارے ہیں، ہزاروں علماء ہیں۔ ایک پلے لسٹ اس کا ہوگا، اور ایک پلے لسٹ جو 40 احادیث ہیں اس کو علماء نے جمع کیا ہے، تو ایک پلے لسٹ میں ان 40 احادیثوں کو لائیں گے کہ فلاں مولوی صاحب نے فلاں محدث نے یہ 40 احادیث لائے ہیں، ٹھیک ہے۔ ایک ہم نے شیئر کیا ہے آپ کے سامنے، مولانا اعزاز مولانا عاشق الہی صاحب کا ہم نے شیئر کیا ہے، ٹھیک ہے۔ اور ایک پلے لسٹ 24 گھنٹے کے سنت طریقے ذکر و اذکار کے بارے میں ہوگا۔ تو اس وجہ سے ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ ہمارے کسی ویڈیو کو مس نہ کرو، کیونکہ ہم تکرار نہیں کرنا چاہتے۔ تو اگر آپ نے کسی ویڈیو کو مس کیا ہوگا تو ہم تو یہ سمجھیں گے کہ ہم نے یہ بات بتائی ہے، اور آپ کہو گے کہ اس نے یہ بات نہیں بتائی ہے، تو اس میں پھر تھوڑا سا تضاد آئے گا۔ اور اگر اور کوئی بات کی ضرورت ہے تو ہمیں بتا دو، اور انشاءاللہ تصوف کی کتابوں کا بھی ایک پلے لسٹ بنائیں گے۔ کشف المحجوب میرے پاس 2 ترجمے موجود ہیں، لیکن اس کا دیکھتے ہیں عربی کہاں ہے، وہ اگر مل گیا یا کسی کو پتہ ہو تو وہ ہمارے پاس بھیج سکتے ہیں، ہمارا واٹس ایپ نمبر لگا ہوا ہے اس پہ۔ اور 2 ترجمے اس کے میرے پاس موجود ہے، کشف المحجوب داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ جو لاہور میں مدفون ہے، اس نے لکھا ہے، تو وہ بھی آپ کے سامنے انشاءاللہ شیئر کریں گے۔ تو ہماری دعا ہے اللہ تعالی ہماری تعلق اور آپ کا تعلق اللہ تعالیٰ کے ساتھ بنائے، اور اللہ تعالیٰ سے براہ راست فائدہ، اللہ تعالیٰ کی قدرت سے براہ راست فائدہ اٹھانے والا ہم کو بنائے، اور سارے عالم کے انسانوں کو اسلام میں داخل فرمائے۔ تو ہمیں بھی دعا کریں گے، آپ بھی دعا کرو، اور قرآن کے تلاوت کا پورا اہتمام کریں، ہم کہ 7 دن میں ہم قرآن پڑھنے پر آ جائے، حال مرتحل پر آ جائے، قرآن کو شروع سے لے کر پڑھتے جاؤ 2 دن میں، 4 دن میں، 5 دن میں، جتنے دنوں میں ختم کرتے ہو، تو پھر اس کے بعد پھر شروع سے شروع کرو اور آخر تک چلتے جاؤ۔ تو اس کی انشاءاللہ کوشش کرتے رہیں گے۔ السلام علیکم۔